أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस तरह के अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछली क्लासेस में नून साकिन और तनवीन के कवायद देखे, अब यहाँ पर हम मीम साकिन के कवायद देखेंगे जो बिल्कुल ही कायदे आसान है। ये नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 22 है। इसमें है मीम साकिन के हम 3 कायदे देखेंगे। इसमें भी इदगाम है, इख्फा है और इज़हार है, और इससे कहते हैं इदगाम शफ़वी, इख्फा शफ़वी और इज़हार शफ़वी। अब ये इदगाम के मानी होता है मिलाने के, इदगाम में शफ़वी के मानी होता है कि शफ़वी शफ़तैन कहते हैं हमारे दोनों होठों को। तो चूँकि इसमें होठों का दखल है मीम को अदा करने में, इसीलिए इसको शफ़वी कहते हैं। याद रखें, अगर कोई बच्चे वगैरह एग्ज़ाम दे रहे हैं और उन्हें शफ़वी के माना पूछा जा रहा है या इदगाम में शफ़वी कहा जा रहा है या फिर इदगाम पूछा जा रहा है, तो इदगाम नून साकिन तनवीन का अलग होता है और इदगाम में शफ़वी कहा जा रहा है तो डायरेक्ट हमारे ज़हन में आना चाहिए शफ़वी होठों से अदा होने वाले, यानी मीम को, चूँकि मीम की हरकत होठों से होती है, इससे कहते हैं इदगाम शफ़वी। अब देखिए, इदगाम के माना खुद होता है मिलाने के, तो यहाँ क्या चीज़ को मिलाएंगे? मीम साकिन के बाद अगर मीम आएगा, देखिए ये है मीम साकिन और यहाँ मीम साकिन के बाद मीम फिर से आया है, तो यहाँ पर मीम को मीम के साथ मिलाने को कहते हैं इदगाम, और इदगाम के आगे आप लगा दीजिए शफ़वी। ये होगा इदगाम शफ़वी। इसमें जो है तो इसमें भी गुन्ना होगा, आपको महसूस होगा कि हम इदगाम करते हुए गुन्ना भी कर रहे हैं, जैसे कि इलैकुम मुरसलून, है ना। लहुम, यहाँ पर आवाज़ को देखिए आप, आपको महसूस होगा कि यहाँ पर गुन्ना भी हो रहा है। लहुम मा यशाऊन, ठीक है। यहाँ पर, अब यहाँ पर देखिए फी कुलूबिहिम मरज़, है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है? इदगाम हो रहा है, मीम को मीम से मिलाकर पढ़ रहे हैं और गुन्ने के साथ पढ़ रहे हैं। यहाँ देखिए फ़हुम मुअरिज़ून, ठीक है, यहाँ भी। अब इसके अलावा से इसे कहते हैं इदगाम शफ़वी। मीम के बाद मीम आने पर सिंपल है, इसको मिलाकर पढ़ेंगे और गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। अब देखिए इख्फ़ाए शफ़वी, इख्फ़ा किसे कहते हैं? छुपाने को कहते हैं। अब इख्फ़ाए शफ़वी में मीम साकिन के बाद बा आए तो गुन्ना के साथ इख्फ़ा होगा, इसमें भी गुन्ना होगा लेकिन इख्फ़ा होगा, जैसे कि ता, है ना। नून साकिन के बाद ता आया है जो हुरूफ इख्फ़ा में से है, तो यहाँ पर क्या हुआ है? नून की आवाज़ को नाक में घुमाकर पढ़े थे। ये बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट नज़र आता है, समझ आता है, लेकिन ये देखिए ये कैसे होता है गुन्ना। यहाँ देखिए गुन्ना भी हो रहा है, इख्फ़ा भी हो रहा है, कैसे हो रहा है हम देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर मीम साकिन के बाद क्या आया है? बा आया है, हुरूफ़े बा आया है। यहाँ पर होगा इख्फ़ाए शफ़वी और गुन्ना भी होगा। देखिए कैसे, इन्ना रब्बहुम बिहिम, है ना। आपको महसूस हो रहा होगा कि यहाँ पर मीम की आवाज़ को छुपाया भी जा रहा है और गुन्ना भी किया जा रहा है। यहाँ देखिए आगे, तरमीहिम बिहिजारह, तरमीहिम बिहिजारह, है ना। हिम बिहिजारह, हिम बिहिजारह, मीम साकिन के बाद बा आया है, ये इक्फ़ाए शफ़वी हुआ। वमा हुम बिमुमिनीन, वमा हुम बिमुमिनीन, फबश्शिरहुम बिअज़ाब, ठीक है। यहाँ भी देखिए ये हुआ इक्फ़ाए शफ़वी। अब सिंपल और सबसे आसान कायदा है इज़हार शफ़वी। इज़हार के मानी होते हैं ज़ाहिर करने के, तो देखिए बा, ये बा और मीम के अलावा से कोई भी हर्फ आने दो, 28 जो लेटर्स है उसमें से कोई भी हर्फ आ जाए मीम साकिन के बाद बा और मीम के अलावा से, तो हरूफ
کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، یعنی میم ظاہر ہوگا اپنی جگہ، اس کے بعد والا حرف بھی ظاہر ہوگا، جیسے کہ ہم تم میں ہے نا، ہم تم، ٹھیک ہے۔ تو اسی طریقے سے بالخصوص واو اور فا ہے تو میم کو ظاہر کر کے پڑھیں گے، دیکھیے جیسے کہ ہم فی ہے، اس کا تعلق اس سے بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم فی ہا کریں گے، یہاں سے کچھ بھی قسم سے آپ کو یہ محسوس نہیں ہوگا کہ یہ دو ورڈ ایک دوسرے سے مل رہے ہیں، یہاں پر کوئی جو تو اکفا ہو رہا ہے یا ادغام ہو رہا ہے یا غنہ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے، یہاں دیکھیے ہم فی ہا لکم دینکم لم یلبسو، یہ یلبسو نہیں ہے، یہاں پر اعراب کا کریکشن کرنا ہے، یہ سورہ شمس کی آیت ہے نا، لم یلبسو الا عشیۃ او ضحاہا، تو یہاں پر لم یلبسو ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بھی کیا ہو رہا ہے، میم ساکن کے بعد یا آیا ہے اور یہ یہاں پر اظہار ہوگا، با اور میم کے علاوہ سے کوئی بھی حرف آنے دو، یہاں پر کیا ہوگا، اظہار ہوگا، لم یلبسو، لم یلبسو ام لم تنذرہم، ٹھیک ہے، یہ میم ساکن کے بعد تا آیا ہے، یہاں پر اظہار ہوگا، لہم اجرن، لہم اجرن، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی کیا ہوگا، اظہار ہوگا۔ تو یہ ہوا تھا ادغام شفوی، اکفاء شفوی اور اظہار شفوی۔ اچھا، یہ تختی نمبر 17 ہمارا پینڈنگ تھا، جو وقف کرنے کے قاعدے ہیں، یعنی قرآن میں جو یہ سرکل آتا ہے اسے کہتے ہیں وقف، اور وقف کے میننگ ہوتے ہیں ٹھہرنے کے، یہ ہوتی آیا، جہاں آیا فنش ہوتی ہے اسے کہتے ہیں وقف۔ تو جہاں ٹھہرنا ہوتا ہے اس کا قاعدہ کیا ہے انشاءاللہ دیکھیں گے۔ وقف کے معنی ہے ٹھہرنا، یعنی قرآن پاک پڑھتے پڑھتے کس طرح ٹھہرے۔ اب قرآن کو بہت ہی خوبصورت انداز میں اللہ رب العزت نے نازل کیا، جس میں آیتیں ہیں، رکوع ہے، اس کے بعد درمیان میں بھی کچھ ایسی علاماتیں آتی ہیں، انشاءاللہ العزیز وہ وقف کی علامات ہم آپ کو کمپلیٹ بتائیں گے انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں۔ ابھی ہم وقف کے قواعد دیکھیں گے، اور اس میں دیکھیں گے کہ جہاں پر ہم کو آیات کرنا ہوتی ہے تو بہت سارے لوگوں کو یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ زیر زبر پیش جہاں ہے وہاں کیسے وقف کیا جائے، آیات پر کیا سانس توڑا جائے یا سانس نہ توڑے، اور کون سی جگہ جو ہے تو زبر اگر متحرک حرف ہے اور وہاں پر آیات یعنی یہ گول نشان آ گیا ہے، یہ گول نشان آ گیا ہے تو کیسے پڑھے۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم اس کلاس میں یہی دیکھیں گے کہ یہ گول نشان کو ہم کہتے ہیں وقف کرنا، اسے کہتے ہیں وقف کرنا، اور یہ ہے آیات کا نشان، یہاں آیات ہماری کمپلیٹ ہوتی ہے، جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے، یہ آیت نمبر 1 سمجھ لیجئے۔ اب یہاں تھا رجیمی تھا، لیکن یہاں پر میم کو ہم نے ساکن کر دیے ہیں، تو دیکھیے ایسے گول نشان کو ہم کیا کہتے ہیں، آیت کہتے ہیں، اسے ہم کیا کہتے ہیں، آیت کہتے ہیں۔ زبر زیر پیش، دو زبر دو پیش پر وقف کرنا ہو تو یعنی ٹھہرنا ہو تو آخری حرف پر جزم دے کر ہم سانس کو کیا کریں گے، توڑ دیں گے، اسی کو کہتے ہیں وقف کرنا، یعنی رکنا اور ٹھہرنا۔ تو ٹھیک ہے، یہ دیکھیے یہ رجیمی ہے، یہ رحیمی ہے، لیکن ہم کیا کریں گے، یہ متحرک جو حرف ہے یہ زیر ہے، اس کو ہم ساکن کر دیں گے، اور یہاں پر ہم کیا کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے، یہاں رک گئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے، یہاں پر ہم نے آخر حرف کو میم کو سائلنٹ کر دیا، بس اتنا ہی اس کا قاعدہ ہے، بہت آسان ہے، دیکھیے الحمد للہ رب العالمین، ٹھیک ہے، یہ نون کو ہم نے کیا کیا ہے، یہ متحرک تھا، زبر تھا، اور یہاں چونکہ آیت آئی ہے اور ہم چاہتے بھی ہیں، ہماری سانس ٹوٹ بھی رہی ہے تو ہمیں یہاں رکنا ہے، تو ہم کیا کریں گے، یہاں اس کو کیا کریں گے، یہ نون کو جزم دے دیں گے اور یہاں پر ٹھہر جائیں گے، رک جائیں گے، اس کے اوپر نا نی نو نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔
अब आगे देखिए, इय्याक नअबुदु, इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। न, बस यहाँ पर रुक जाएंगे, इसको भी हमने साइलेंट कर दिया। अब यहाँ पर दूसरा कायदा हो रहा है, कुल हुवल्लाहु अहद में क्या हो रहा है, यहाँ दो पेश आए, तो अब यहाँ पर हमारी होती है कंफ्यूजन कि यहाँ पर एक पेश को पढ़ना चाहिए या अहादुन पढ़नी चाहिए। अब चूंकि हमें सूरह याद है, लेकिन ऐसे कुरान में बहुत सारे हरूफ आते हैं जिसमें दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश आती है, वहाँ भी यही कायदा होगा कि वहाँ पर भी जज़म हम दे देंगे। लेकिन ये याद रखिए कि अगर दो ज़बर पर वक्फ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है, जैसे अहदा, जैसे अहद से अहद। और गोल ता पर वक्फ करना हो तो वो हाय साकिना, यानी वो वक्फ बिल हा हो जाती है, यानी बदल जाती है ता को। जैसे कि ये ता है, देखिए अब ता के ऊपर दो पेश है, तो ये ता जो है तो किस में चेंज हो जाएंगी, ये ता चेंज हो जाएंगी वक्फ बिल हा में, ये हा बन जाएंगी। जारियतुन नहीं हो जाएंगे, या जारियतुन नहीं होगा, बल्कि फीहा ऐनुन जारिया, इन्ना मअल उसरि युसरा। देखिए, ठीक है। तो ये दो तनवीन में से एक जो ज़बर है इसको पढ़ा जाएगा और एक को साइलेंट कर दिया जाएंगे। युसरा, इन्ना मअल उसरि युसरा, फीहा ऐनुन जारिया। देखो, दो ता के ऊपर दो पेश है, तो ता को हा में हम चेंज करेंगे और ये होगा जारिया। अब यहाँ होना चाहिए था फीहा ऐनुन जारियतुन, लेकिन नहीं, यहाँ पर या आया है, सॉरी ता आया है और ता के ऊपर जो है तो दो पेश है, तो ता को हम हा में तब्दील करेंगे। और चूंकि यहाँ आयत की निशान आई है, हमें यहाँ पर वक्फ करना है, ठहरना है, तो वक्फ बिल क्या होगा, हा, यानी ता की दो तनवीन को हा से हम चेंज कर देंगे, जारिया। कंप्लीट ता और दो पेश को हम चेंज कर ही दे रहे हैं, जारिया, फीहा ऐनुन जारिया, फीहा ऐनुन जारिया, तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया। देखिए, तनवीन है ना यहाँ, लेकिन यहाँ हो रहा है ता के नीचे तनवीन है और यहाँ पर वक्फ की अलामत आई है, तो यहाँ क्या होगा, वक्फ बिल हा, यानी ता को और दो ज़ेर को हम चेंज करेंगे हा के साथ, जारिया, आनिया, ला तस्मअु फीहा लागिया, ला तस्मअु फीहा लागिया, है ना। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, छोटी हा से हम ता को चेंज कर रहे हैं। तो आज के लिए इतना सबक याद रखें कि जहाँ पर हमको वक्फ करना है, ठहरना है, हमें आयत नज़र आ गई है। कौन सी आयत नज़र आई, हमें ये जो आयत नज़र आती है जहाँ हमें ठहरना होता है, तो यहाँ पर हम ज़ेर, ज़बर, ये थे देखो ज़ेर, ज़बर, पेश और दो पेश जहाँ रहे वहाँ पर हमें हुर्फ को, लास्ट वर्ड को, देखो नस्ताइन को, आलमीन को, रहीम को, अहद, उनको क्या करना है, साइलेंट कर देना है, खामोश कर देना है, और वहाँ पर हमें सांस तोड़ देनी चाहिए क्योंकि ये बड़ी आयत की निशानी है, यहाँ पर वक्फ करना लाजिम होता है। ठीक है। अब आगे याद रखिए, जो आगे का कवायद है कि यहाँ पर दो ज़बर आ रहे हैं, यहाँ पर दो ज़बर के ऊपर हम यहाँ करेंगे कि एक दो ज़बर को हम अलिफ के बराबर पढ़ लेंगे, युसरा, एक अलिफ के साथ, एक ज़बर के साथ एक अलिफ को हम पढ़ लेंगे, युसरा, जैसे कि अलिफ मद्दा पढ़ते थे है, सेम वैसे ही पढ़ेंगे, इन्ना मअल उसरि युसरा।
ٹھیک ہے یہ یسرن لیکن پڑھیں گے یسرا کیونکہ چونکہ یہاں آیت آ گئی ہے تو یہاں پر دو زبر پر وقف ہم کو کرنا ہے، تو ایک زبر کے ساتھ ایک الف کو پڑھا جاتا ہے، جیسے احدن میں احدا، یا یسرن میں یسرا، اس طریقے سے۔ اب یہاں پر چونکہ تا آیا ہے اور تا کے اوپر وقف کرنا ہے تو وہ ہائے ساکنہ بن جاتی ہے۔ تا کیا ہو جاتی ہے؟ ہائے ساکنہ بن جاتی ہے، جیسے کہ تا کمپلیٹ چینج ہو کر ہاں میں تبدیل ہو جاتی ہے، جیسے جاریہ، آنیہ، لاغیہ۔ ٹھیک ہے، صرف اتنے تین قواعد کو آپ زبر زیر پیش، دو پیش اور دو زبر کی، اور تا کے اوپر جو دو پیش ہے اس کو ہاں میں کس طرح چینج کیا جاتا ہے انشاءاللہ وہ اتنا یاد رکھے۔ آئندہ اور نیکسٹ کلاس میں ہم انشاءاللہ العزیز آپ کو کمپلیٹ علامات وقف ہم دکھائیں گے جو اس طرح پر ہے، اور انشاءاللہ العزیز پھر اس میں ہم کمپلیٹ مشق کریں گے، چونکہ آیات امپورٹنٹ چیز ہے، اس کو ہم نے دیکھ لیا ہے، یہاں تک ہم نے کور کیا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم اب نیکسٹ جتنے بھی ہے، ہا آتا ہے، میم آتا ہے، اور تو آتا ہے، جیم آتا ہے، بہت سارے میسیجز آئے ہیں کہ اس کے بارے میں بتائیں، تو انشاءاللہ العزیز اس کو مثالوں کے ساتھ اور تفصیل کے ساتھ دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز۔ جب تک کے لیے انشاءاللہ مشق کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔